नाजरीन आदाब। मुअर्रिखा 14 जून 2024 मुताबिक 7 ज़िलहिज्जा 1445 हिजरी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। उत्तराखंड के जंगल में लगी आग की वजह से 10 लोगों की मौत होने की खबर है। इसके अलावा कई लोग जख्मी भी हुए हैं। जंगलात में आग लगने से रियासत में सैकड़ों हेक्टर रकबे पर मौजूद जंगलात की दौलत को काफी नुकसान पहुंचा है। इस बार बारिश और बर्फबारी न होने की वजह से जंगलात खुश्क हो गए थे और दर्जा हरारत बढ़ने से जंगलात में आग लगने के वाकयात में इजाफा हुआ। महकमा जंगलात के मुताबिक रियासत में जंगलात में आग लगने से अब तक 10 अफराद हलाक हो चुके हैं। जुमेरात को समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने दोहराया कि वो नीट यूजी 2024 की काउंसलिंग पर पाबंदी नहीं लगाएगी। अदालत ने कहा कि काउंसलिंग जारी रहेगी और हम इसे रोकेंगे नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इम्तिहान पर कोई फैसला आया तो सब कुछ रुक जाएगा, इसलिए डरने की कोई बात नहीं है। रियायती निशानात के मामले में मरकज ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि एनटीए के 1563 उम्मीदवारों को ग्रेस नंबर देने का फैसला वापस ले लिया गया है। मरकज ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि जिन 1563 तलबा को ग्रेस नंबर दिए गए थे उन्हें 23 जून को दोबारा इम्तिहान में शिरकत करने का मौका दिया जाएगा। एनटीए ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि 1563 उम्मीदवारों के लिए दोबारा इम्तिहान 23 जून को होंगे और नताइज का ऐलान 30 जून से पहले कर दिया जाएगा। महाराष्ट्र के नागपुर शहर में जुमेरात की दोपहर एक फैक्ट्री में जोरदार धमाका हो गया, जिसमें कम से कम 6 मजदूरों की मौत हो गई, जिनमें 5 खवातीन भी शामिल हैं। बताया जा रहा है कि धमाका खेज मादा बनाने वाली फैक्ट्री में धमाके के बाद इलाके में अफरा तफरी का माहौल पैदा हो गया। जब यह हादसा पेश आया तो कई मजदूर फैक्ट्री के अंदर काम कर रहे थे। उन्हीं में से तकरीबन 6 मजदूरों की मौत हो गई और कई जख्मी हैं। धमाके की खबर फौरी तौर पर फायर ब्रिगेड महकमे को दी गई, जिसके बाद फायर ब्रिगेड की कुछ गाड़ियां और एम्बुलेंस जाए हादसा पर पहुंच गयी। फैक्ट्री के अंदर फंसे लोगों को फौरी तौर पर बाहर निकालने की कोशिश शुरू हो गई है और जख्मियों को अस्पताल के लिए भी रवाना कर दिया गया है। अन्नू कपूर की फिल्म हमारे 12 को लेकर तनाज़ा जारी है। अब सुप्रीम कोर्ट ने फिल्म की रिलीज पर पाबंदी लगा दी है। जस्टिस विक्रम नाथ और संदीप मेहता की तातीलाती बेंच ने फिल्म की रिलीज की इजाजत देने वाले मुंबई हाई कोर्ट के हुक्म को चैलेंज करने वाली दरख्वास्त पर अपना फैसला सुनाया। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि फिल्म का टीजर इंतहाई काबिल एतराज है। सुप्रीम कोर्ट का यह भी कहना है कि जब तक बॉम्बे हाई कोर्ट इस मामले पर कोई हतमी फैसला नहीं ले लेती उस वक्त तक फिल्म की रिलीज पर रोक जारी रहेगी। फिल्म पर इल्जाम लगाया गया है कि यह हिंदुस्तान में इस्लामी अकीदे और शादीशुदा मुसलमान खवातीन की तौहीन कर रही है। केरला की वजीर सेहत वीना जॉर्ज कुवैत में आतिशजदगी में जाँ बहक होने वालों की मैयतें वापस लाने के लिए आज कुवैत के लिए रवाना होंगी। इस आग में जाँ बहक होने वालों में 40 हिंदुस्तानी भी शामिल हैं। ये फैसला वजीर आला पिनराई विजयन की सदारत में मुनक़िदा इजलास के दौरान लिया गया। हुकूमत ने हलाक शुदगान के लवाहिकीन को फी कस 5 लाख रुपए और जख्मियों को 1-1 लाख रुपए मुआवजा देने का फैसला किया है। ख्याल है कि कुवैत के जनूबी शहर अल-मुनक़ब में एक इमारत में जबरदस्त आग लगने से जाँ बहक होने वाले केरला के 14 लोगों में से 13 की शनाख्त हो गई है। इमारत में आग लगने से केरला की एक कंपनी के 49 मुलाजिमीन की मौत हुई। कुवैती ज़राए के मुताबिक हलाकशुदगान की तादाद में अभी मजीद इजाफा हो सकता है। उत्तर प्रदेश के सयाहत और सकाफत के वजीर जयवीर सिंह ने कहा है कि रियासत की लोक मौसीकी हमारी सकाफत का अनमोल वर्सा है, इसलिए लोक मौसीकी और फनकारों को महफूज करना निहायत जरूरी है। लोक मौसीकी के तहफ़्फ़ुज़ में अदम दिलचस्पी की वजह से बहुत से लोक फन और मौसीकी खत्म होने की कगार पर पहुंच चुके हैं। उन्होंने कहा कि फनकारों का इस्तेहसाल और उन्हें हरासा करना किसी भी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। हर रजिस्टर्ड फनकार को 1 साल में 3 प्रोग्राम अलाट किए जाएंगे। उनके मुआवजे का 50% प्रोग्राम से पहले पेशगी दिया जाएगा और बाकी रकम प्रोग्राम के मुकम्मल होने के बाद बराह रास्त उनके अकाउंट में मुंतकिल कर दी जाएगी। प्रोफेसर खान मोहम्मद आतिफ ने अपने एक बयान में कहा है कि 9 जून 2024 को नई दिल्ली के न्यू होराइजन स्कूल हजरत निजामुद्दीन में ऑल इंडिया मुस्लिम मजलिस मुशावरत की जनरल बॉडी का इजलास मुनक़िद हुआ। उन्होंने कहा कि ऑल इंडिया मुस्लिम मजलिस मुशावरत की तश्कील 50-60 साल पहले उस वक्त अमल में आई थी कि जब कांग्रेसी हुकूमतों के जमाने में फसादात वबा की तरह फूट पड़े थे। मुसलमानों में इन फसादात के बावजूद कांग्रेस के लिए एतमाद की बहाली के लिए उलमाए मोहतरम के ज़ेर साया मुस्लिम मजलिस मुशावरत नाम की तंजीम वजूद में आई थी, मगर जनता पार्टी ने कांग्रेसी हुकूमत का तख्ता पलट दिया तो ये तंजीम भी गोशे आफियत में जाकर सो गई और अब नए सिरे से तंजीम की तश्कील बेवक्त की शहनाई है, इसलिए कि मुसलमानों की बिसात के सारे मोहरे मात खा चुके हैं और अब अक्सरियत की शहनाई पर थिरकने से कुछ भी मिलने वाला नहीं है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने दिल्ली से आम आदमी पार्टी के एमएलए अमानतुल्लाह खां और उनके बेटे अनस खान को बड़ी राहत देते हुए दोनों की गिरफ्तारी पर रोक लगा दी है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने नोएडा के फेज 1 थाना इलाके में पेट्रोल पंप पर हमला
اطلاع اور دھمکی کے معاملے میں امانت اللہ خان اور ان کے بیٹے انس خان کی گرفتاری پر روک لگانے کا حکم جاری کیا ہے۔ آپ لیڈر امانت اللہ خان اور ان کے بیٹے نے الہ آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی تھی جس میں ان کی گرفتاری پر روک لگانے کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ جسٹس سمتر دیال سنگھ اور جسٹس شیلیندر ستیج کی ڈویژن بینچ نے بدھ کو کیس کی سماعت کے بعد گرفتاری پر روک لگانے کا حکم جاری کیا۔ ریاستی ہوم گارڈ سول ڈیفنس کے وزیر دھرمویر پرجاپتی نے آج نوین بھون میں اپنے دفتر میں محکمہ جاتی کاموں کی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ میٹنگ میں وزیر موصوف نے ہدایت دی کہ ضلع مجسٹریٹوں کے ذریعے اضلاع میں سول ڈیفنس کے رضاکاروں کو عوامی کاموں میں زیادہ سے زیادہ حصہ لینے کو یقینی بنانے کی ترغیب دی جائے، ان کے کام کا بھی وقتاً فوقتاً جائزہ لیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ سول ڈیفنس کے رضاکاروں کے عوامی فلاح و بہبود کے کاموں سے عوام کو آگاہ کرنے کے لیے مناسب کوششیں کی جائیں تاکہ عوام میں ان کے کاموں کے لیے احترام کا جذبہ پیدا ہو۔ سابق مرکزی وزیر سنجیو بالیان اور سدھنا سے بی جے پی کے سابق ایم ایل اے سنگیت سوم کے درمیان تنازعہ ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھتا جا رہا ہے۔ سنگیت سوم نے سنجیو بالیان پر کئی سنگین الزامات لگائے ہیں جس میں وزیر کے عہدے کا غلط استعمال کرتے ہوئے بیرون ممالک میں غیر قانونی طور پر زمینیں خریدنے اور مجرموں کو تحفظ دینے کی بات کی گئی ہے۔ سنگیت سوم کی جانب سے لگائے گئے ان سنگین الزامات پر سنجیو بالیان کی طرف سے سابق ایم ایل اے کو 10 کروڑ روپے کا ہتک عزت کا نوٹس بھیجا گیا ہے۔ اطلاعات کے مطابق سنگیت سوم نے ایک پریس کانفرنس کے دوران صحافیوں کے درمیان ایک پریس نوٹ تقسیم کیا تھا جس میں سابق وزیر ڈاکٹر سنجیو بالیان پر سنگین الزامات لگائے گئے تھے۔ اوادھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق سعودی عرب کے مقدس شہر مکہ میں رواں ہفتے کے اواخر میں حج کے آغاز سے پہلے سعودی عرب میں مسلمان زائرین کی بڑی تعداد پہنچ چکی ہے۔ حج کا باضابطہ آغاز جمعے کو ہوگا۔ ہر سال کی طرح اس مرتبہ بھی متعدد مسلمان غیر قانونی طور پر حج کی خاطر مکہ کا رخ کر رہے ہیں۔ سعودی حکام نے بتایا ہے کہ اس جرم پر سینکڑوں افراد کو گرفتار بھی کیا جا چکا ہے۔ دوران حج اگر کوئی شخص بغیر پرمٹ کے مکہ میں داخل ہوگا تو اسے 10,000 سعودی ریال تک جرمانہ ادا کرنا پڑے گا۔ قانون کی خلاف ورزی کرنے والا اگر کوئی غیر ملکی ہوا تو اسے بے دخل کر کے بلیک لسٹ کر دیا جائے گا۔ مزید یہ کہ بغیر کسی حج اجازت نامے کے کسی مسلمان کو مکہ لے جانے والے کسی بھی ٹرانسپورٹر کو بھی 6 ماہ کی سزائے قید سنائی جائے گی اور اسے 50,000 ریال جرمانہ بھی ادا کرنا ہوگا۔ ترکیہ کی انٹیلیجنس نے یورپ میں موساد کے متحرک خفیہ سیل بے نقاب کیے ہیں۔ ان خفیہ سیلوں میں 9 افراد شامل ہیں جن میں سے 8 کو پچھلے سال گرفتار کیا گیا تھا۔ گرفتار کردہ جاسوسی سیل کے 6 پر سرکاری اور حکومتی خفیہ اداروں کو چرانے کا الزام ہے۔ نیز سیاسی اور فوجی حوالے سے بھی جاسوسی کرنے کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ ترکیہ کی قومی انٹیلیجنس آرگنائزیشن نے ان افراد پر مبنی جاسوسی سیلوں کو اور نیٹ ورکس کو اسرائیلی انٹیلیجنس موساد سے وابستہ بتایا ہے جو ترکیہ اور یورپ میں جاسوسی کرنے میں ملوث ہیں۔ اس بارے میں ترک اخبار صباح نے رپورٹ کیا ہے اور ان کے بارے میں تحقیقات کے حوالے سے تفصیلات بھی شامل کی ہیں۔ G7 ممالک کے رہنما عالمی سیاسی اور اقتصادی چیلنجز پر غور کے لیے اٹلی میں موجود ہیں۔ انہوں نے یوکرین کو اس کی بقا کی جنگ میں مدد کے لیے $50 ارب قرض دینے کا اعلان کیا ہے۔ G7 کے رہنماؤں کا کہنا ہے کہ اس رقم سے یوکرین کو روس کے خلاف اپنی بقا کی جنگ میں مدد ملے گی۔ دنیا کی 7 امیر ترین جمہوریتوں کے رہنماؤں نے اٹلی میں اپنی میٹنگ کے دوران یوکرین کو $50 ارب بطور قرض دینے پر رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ یہ رقم روس کے مرکزی بینک کے مختلف ملکوں میں منجمد اثاثوں سے ہونے والی آمدنی اور حاصل ہونے والی سود کی رقم سے ادا کی جائے گی۔ افغانستان میں طالبان حکومت نے دوبارہ اقتدار میں آنے کے بعد سے خواتین اور لڑکیوں کے بنیادی انسانی حقوق پر جو پابندیاں لگائی ہیں ان میں اہم ترین معاملہ لڑکیوں کو تعلیم سے محروم رکھنے کا ہے۔ یونیسیف نے ایک بیان میں کہا ہے کہ دنیا کا کوئی ملک ایسی صورتحال میں ترقی نہیں کر سکتا کہ جس میں آبادی کے نصف حصے کو پیچھے چھوڑ دیا جائے۔ یونیسیف کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر کیتھرین رسل نے ایک بیان میں طالبان حکومت پر زور دیا کہ وہ فوری طور پر بچوں کی تعلیم حاصل کرنے کی دوبارہ اجازت دیں۔ اقوام متحدہ نے خبردار کیا ہے کہ لڑکیوں کی تعلیم پر پابندی برقرار رکھنے کا عمل طالبان کو بطور افغانستان حکمران تسلیم کیے جانے کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ اقوام متحدہ نے جمعرات کے روز اپنی ایک رپورٹ میں بتایا کہ سن 2023 کے آغاز سے مئی 2024 تک عالمی سطح پر ریکارڈ 120 ملین انسان مجبوراً بے گھر ہو گئے ہیں۔ اقوام متحدہ کے ہائی کمشنر برائے مہاجرین نے کہا کہ جب تک بین الاقوامی جغرافیائی سیاست میں کوئی تبدیلی نہیں آتی ان اعداد و شمار میں مسلسل
مسلسل اضافہ ہوتا ہی دکھائی دے رہا ہے۔ یہ نئے اعداد و شمار اقوام متحدہ کے ادارے برائے مہاجرین کی ایک نئی رپورٹ میں سامنے آئے ہیں، جس میں دنیا بھر میں پناہ گزینوں، پناہ کے متلاشی انسانوں، اندرون ملک بے گھر ہو جانے والوں اور بے وطن افراد کی تعداد کا پتہ لگانے سے متعلق ایک خاکہ پیش کیا گیا ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔